बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से बिल्कुल ना डरने वाले ज़मीनी खुदाओं के अल्फाज को हरफ आखिर समझने वालों को मुंह की खानी पड़ी है। अल्फाज सुने जिनका कल मैंने आपको वीडियो में भी बताया था। ये रौनत सुने जरा इनके लहजों में। मैं देखती हूँ कि तुम्हारे जैसे गद्दार वतन का टिकट लेने वाला तुम्हें पूरे पाकिस्तान में कोई नहीं मिलेगा। आप टिकट देने के लिए खड़े होंगे इमरान खान साहब, और आपका टिकट लेने वाला कोई नहीं हो। ये सब कुछ दुनियावी फिरौनों ने इनको बताया था। मैंने आपसे कल भी जिक्र किया था। क्या आपको पता है कि पीटीआई ने पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा कागजात नामजदगी दाखिल करवाए हैं। इसका मतलब है कि पीटीआई का टिकट मांगने वाले पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा हैं। लेकिन दुनियावी फिरौनों और दुनियावी खुदाओं ने इन्हें बताया था, अपने टाउटों को, अपने चमचों को, कि हम तहरीक इंसाफ को मिटा के रख देंगे, तहरीक इंसाफ का वजूद खत्म कर देंगे, इमरान खान का नाम लेवा कोई बाकी नहीं रहेगा। यह आज से 6-8 महीने पहले इन सबको बता दिया गया था। ग्वाल मंडेला से 2021 में जब डील की गई थी तो उसे कहा गया था डील की बुनियाद ही यही है कि इमरान खान अगले इलेक्शन में नहीं होगा, पीटीआई अगले इलेक्शन में नहीं होगी। ये 2-3 साल पहले डील हुई थी। 2024 में हम दाखिल होने वाले हैं, 21 में डील हुई थी। लेकिन मेरे रब को क्या मंजूर है, ये दुनियावी खुदा नहीं जानते। तमाम तर रुकावटें पैदा करने के बावजूद कागजात नामजदगी ज्यादातर लोग दाखिल कराने में कामयाब हो गए हैं। अब ये दूसरी कार्रवाई शुरू करने जा रहे हैं। ये जरा मुलाजा करें और पढ़ें। नादरा, नैब, एफआईए, एफपीआर और स्टेट बैंक ऑनलाइन सेंटर कायम कर दिए गए हैं इन इदारों के लिए, क्योंकि स्क्रूटनी के दौरान इन इदारों से रिपोर्टें ली जाएंगी और उसके बाद फैसला किया जाएगा कि कागजात नामजदगी मंजूर करने हैं या मुस्तरद करने हैं। नैब ने ऑलरेडी नून लीग को क्लीन चिट दे दी है। यही क्लीन चिट उन्हें एफआईए से भी मिल जाएगी और बाकी तमाम इदारों से भी मिल जाएगी। यानी नून लीग तो गंगा नहा चुकी है। लेकिन यही इदारे जो बड़े घर के नीचे काम करते हैं सारे, वो तहरीक इंसाफ के लोगों पर एतराजात लगवाएंगे, इनकी रिपोर्ट्स आएंगी, ये जी गलत है, ये कागजात गलत हैं, इनके असासे गलत हैं, फलां गलत है, इन पर ये केस है एफआईए का, इनका 9 मई का केस है। इस तरह की कहानियां डाल के कागजात मुस्तरद करवाए जाएंगे। यही सारे इदारे ये कार्रवाई डालेंगे। ये है दूसरा मरहला जो तहरीक इंसाफ ने अगर पार कर लिया तो कामयाबी से मजीद करीब आ जाएंगे। लेकिन जो सबसे बड़ा मसला इस वक्त इमरान खान के दुश्मनों को दरपेश है वो ये है कि इन सब कंडों के बावजूद कहीं एंड में बल्ले का निशान अगर वापस मिल गया तहरीक इंसाफ को तो क्या होगा। इसके लिए तमाम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की तरफ हरकारे दौड़ाए गए और इत्तलात के मुताबिक धमकियां, धौंस और जो सब कुछ है वो कर लिया गया है। What remains to be seen now कि जो पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, क्या वो डर गए हैं, मैनेज हो गए हैं या नहीं। आज से चंद दिन पहले तक वो मैनेज नहीं थे, ना वो डरे हुए थे। लेकिन अपने टाउटों के जरिए ये पैगाम भिजवाया गया है, कॉलम लिखवाए गए हैं, ये प्रोग्रामों में बात करवाई गई है कि रियासत, सो कॉल्ड रियासत खुश नहीं है जो अदालत ने पिछले चंद दिनों में कुछ फैसले दिए हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो साइफर केस को सुप्रीम कोर्ट ने उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक दिया है, अब उस पर सजा निचली अदालत से होना बेमायनी हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने उस केस का कच्चा चट्टा खोल के रख दिया है। और नंबर 2, जो लाहौर हाई कोर्ट खुली रही और जस्टिस बाकिर नजफी, जिनसे तहरीक इंसाफ के लिए कोई अच्छी खबर नहीं आई पिछले 2-3 सालों में, उन्होंने लोगों की मदद की कागजात नामजदगी दाखिल कराने में। ऑर्डर जारी किए डायरेक्ट कि जाएं और इनके कागजात नामजदगी दाखिल करवाएं। तो कहा जा रहा है जी रियासत, यानी जो मामे बने हुए हैं रियासत के, जो बंद कमरों में चंद अफराद हैं, 5-6 का गिरोह है, वो अपने आप को रियासत कहते हैं। वो कहते हैं जी हम खुश नहीं हैं। रियासत की कोई भी तारीफ पढ़ लें आप हमारे आइन में, ये 5-6 का जो गिरोह है या जिससे ये जुड़े हुए हैं वो रियासत का हिस्सा नहीं बनता। चंद सरकारी मुलाजमीन को ये जोम है कि वो रियासत हैं। तो वो कहते हैं जी कि इमरान खान से हमें सियासी इख्तलाफ भी है, लेकिन इमरान खान अगर आ गया तो मईशत का क्या होगा। ये बातें अपने टाउटों से करवा रहे हैं। सोहेल वड़ाइच साहब लिख रहे हैं इसके ऊपर,
پتہ ہے کس کی معیشت کو مسئلہ ہوگا؟ نواز شریف کی معیشت کو مسئلہ ہوگا، زرداری کی معیشت کو مسئلہ ہوگا، کرپٹ پولیس والوں کی معیشت کو مسئلہ ہوگا، کرپٹ ججوں کی معیشت کو مسئلہ ہوگا، اور سب سے بڑھ کے جو مسئلہ جن کی معیشت کو ہوگا وہ ہیں جو خود کو ریاست کہتے ہیں. ان کی ذاتی معیشت کو مسئلہ ہوگا عمران خان کے آنے سے. ورنہ کوئی فگر نکال لیں عمران خان کی حکومت کا اور اس کے بعد جو 16 سے 18 ماہ کا عذاب دیکھا ہے عوام نے، کوئی ایک فگر آپ کو نہیں نظر آئے گا جو عمران خان سے بہتر یہ کر سکے ہوں، بلکہ ہر چیز کو تباہ کر کے چلے گئے ہیں. تو معیشت پہ تو عمران خان کی گرفت بڑی زبردست ہے، معاشی ماہرین بھی زبردست ہیں عمران خان کے پاس. تو پھر کیا خطرہ ہے؟ سب اپنی اپنی ذات کو بچانے کے لیے ملک کے ساتھ یہ کھلواڑ کر رہے ہیں، اور تحریک انصاف وہ فائنل فیز میں داخل ہونے جا رہی ہیں جو بلے کا نشان ہے، جو آخری حربہ ہے، کیونکہ اس کے ساتھ کچھ اور بھی نتھی ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. پشاور ہائی کورٹ کے لیے درخواست تیار ہو چکی ہیں. یہ درخواست کل داخل کروائی جائے گی، اور کوشش یہ ہے کہ کل ہی یہ درخواست سماعت کے لیے مقرر ہو جائے. کوشش یہ ہے، لیکن وکلاء صرف کوشش کر سکتے ہیں. جو میری اطلاعات ہیں، جس طرح سے تمام ہائی کورٹس کو اور سپریم کورٹ کو آرڈر دیا گیا ہے کہ کسی صورت بلے کا نشان جہاں مرضی یہ پٹیشن کریں بحال نہیں کرنا. اس کے بعد یہ بڑا امتحان ہے عدلیہ کا. دیکھیں 2 سال عدلیہ نے آنکھیں بند کیے رکھی. جنرل نعیم لودھی صاحب کہتے ہیں کہ ایک جج نہیں ہے پاکستان میں جو عمران ریاض خان کو بلا کے پوچھ سکے کہ بھائی تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا، کدھر رکھا گیا تھا، بتاؤ تو صحیح. کسی میں جرت نہیں ہے. تو عوام تو یہ آپ سے ایکسپیکٹ ہی نہیں کرتی کہ آپ اتنی جرت دکھائیں گے کہ ہمیں انصاف دلائیں. عوام تو یہ کہہ رہی ہے کہ ایک بنیادی چیز ہے کہ ایک پارٹی کا سمبل ہونا چاہیے، اس کا جو انتخابی نشان ہے. آپ یہ بنیادی چیز پوری کر دیں، آپ کا یہ بھی بڑا احسان ہوگا اس قوم پہ. تمام قوم کی نظریں اس وقت پشاور ہائی کورٹ کی طرف ہیں، کیونکہ پٹیشن وہیں پہ داخل کی جائے گی، اور زیادہ چانس یہ ہے کہ وہ پٹیشن خود وہاں کے چیف جسٹس خود سنیں گے. بلے کے نشان سے کوئی ایک کام تو نہیں کرنا نا، پورا پلان ہے اس کے پیچھے. یہ آپ کو میرے پیچھے لسٹ نظر آ رہی ہے سیاسی جماعتوں کی جن کے نام آویزاں کر دیے گئے ہیں. اس میں تحریک انصاف کا نام نہیں ہے، کیونکہ ان سے بلے کا نشان لے لیا گیا ہے، تو پارٹی کا نام ہی موجود نہیں ہے ادھر. مطلب خواتین کی مخصوص نشستوں پہ تحریک انصاف کی کسی خاتون کے کاغذات نہیں منظور ہوں گے، ان کو اسکروٹنی کے لیے بھی نہیں بلایا جائے گا. اور باغی صاحب کو تاریخ دے دی گئی ہیں. پیپلز پارٹی کو 26 دی گئی ہے، نون لیگ کو بھی 26 ہے، تحریک لبیک کو 27 ہے، جماعت اسلامی کی 27 ہے، کاف لیگ کی 28 ہے، اور اس طرح سے باقی پارٹیاں ہیں. لیکن تحریک انصاف کو تاریخ نہیں دی گئی کیونکہ ان کے پاس انتخابی نشان نہیں ہے، تو وہ خواتین کی سیٹوں پر بھی کاغذات نہیں جمع کروا سکتے، یعنی کروا بھی سکتے ہیں تو وہ منظور نہیں ہوں گے. تو یہ بھی ایک گیم ہے، اور اس گیم کا دوسرا حصہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو عمر عطا بندیال، اعجاز الاحسن اور منیب اختر صاحب نے ایک فیصلہ دیا تھا کہ جس سیاسی جماعت کے تحت آپ نے الیکشن لڑے ہوں گے، اس سیاسی جماعت کا جو بھی پارلیمانی لیڈر ہوگا، یا پارلیمانی پارٹی ہوگی، لیڈر کہہ گیا ہوں، پارلیمانی پارٹی ہوگی، سب کو اس کا فیصلہ ماننا پڑے گا تمام اہم ووٹوں میں. جیسے وزیر اعظم کا ووٹ ہونا ہے، اسپیکر کا ووٹ ہونا ہے، ڈپٹی اسپیکر کا ووٹ ہونا ہے، یا آپ نے منی بل کے لیے ووٹ کرنا ہے، اور اس طرح کی ساری چیزوں میں پارلیمانی پارٹی جو فیصلہ کرے گی وہ سب کو ماننا پڑے گا، ڈیفیکٹ نہیں کیا جا سکتا، دوسری طرف کا ووٹ تسلیم ہی نہیں کیا جائے گا. تو جب آپ بلے کا نشان لیتے ہیں تو آپ سارے تحریک انصاف کے امیدواران کو، وہ بے شک سارے جیت کے آ جائیں، آزاد کر لیتے ہیں. جب وہ آزاد کھڑے ہوں گے تو ان پہ آرٹیکل 63 والے اس فیصلے کی پابندی یا قدغن نہیں آئے گی. ایسے میں جو ابھی لوگوں کو ننگا کر رہے ہیں، مار رہے ہیں، فیملی کو اٹھا رہے ہیں، وہ اپنا وزیر اعظم بنانے کے لیے ایک دن کے لیے کسی کی بہن اٹھا لیں گے، کسی کی ماں اٹھا لیں گے، کسی کی بیوی اٹھا لیں گے، کسی کی بیٹی اٹھا لیں گے، اور ووٹ کروا لیں گے. جب ایک بار وزیر اعظم بن جائے گا اس کے بعد ٹھیک ہے، اللہ اللہ خیر سکا. پھر کس کی جرت ہے عدم اعتماد لانے کی، منظور کروانے کی، اور یہ سارا کچھ کرنے کی. تو یہ ہے اس گیم کا دوسرا حصہ. اور اب کاغذات کیونکہ سارے جمع ہو گئے ہیں، تحریک انصاف نے اپنے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ بھی تمام جو امیدواران ہیں انہوں نے ان کو بچا کے چھپا کے رکھنا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ بھی اڑا دی گئی، سیکنڈ ٹیئر بھی اڑا دی گئی. اب تحریک انصاف تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ سے کھیل رہی ہیں. یعنی جیسے کرکٹنگ ٹائم میں اگر کہیں تو ایک بینک کی ٹیم ہوتی تھی، پھر کوئی اے ٹیم ہوتی تھی، پھر مین ٹیم ہوتی تھی، یا آپ سمجھ لیں کسی بینک کی ٹیم ہے آپ جو عمران خان کے ساتھ ہے.
मुकाबला नेशनल लेवल की टीमों से है, एक बैंक लेवल की या एक लोकल क्लब लेवल की टीम खेल रही है। लेकिन यहां पे वो इमरान खान जो बार बार मिसाल देते हैं वो सादिक आती हैं कि अगर शेरों की फौज का सरबरा गीदड़ हो तो वो उस फौज से हार जाएगी जो फौज गीदड़ों की हो, लेकिन उसका सरबरा शेर हो। इसका ये मतलब नहीं है कि इमरान खान अपने थर्ड टीयर के लोगों को गीदड़ कह रहे हैं। मतलब ये है कि अगर कमजोर टीम भी होगी, अगर उसका सरबराह शेर होगा, यानी बहादुर होगा, सिंबल है ना शेर बहादुरी का सिंबल, अगर वो बहादुर होगा, वो स्टैंड लेना जानता होगा, अपना हक छीनना जानता होगा, तो वो गीदड़ों की फौज, शेरों की फौज को हरा देगी जिसका सरबराह बुज़दिल होगा। आपका मुकाबला बुज़दिल लोगों से है जो इमरान खान के नाम से कांपते हैं कि ये वापस आ गया तो हमारी दिहाड़ियां बंद कर देगा, हमें लटका देगा। 8 फरवरी को आपने अपनी आज़ादी और आपके वोट से ही इमरान खान को भी आज़ादी मिलेगी। अगर आप इमरान खान को दोबारा जिंदा सलामत अपने दरमियान देखना चाहते हैं तो 8 फरवरी को आपने वोट डालना होगा। 12 करोड़ पाकिस्तानी वोटर रजिस्टर्ड हैं। गैरत का तकाजा यह है कि उस दिन सारे निकल के बाहर आए और वोट डालें, लेकिन कम से कम 6-7 करोड़ भी बाहर आ गए, 50 से 60% टर्न आउट हो गया तो सारे मंसूबे धरे के धरे रह जाएंगे और आपको आज़ादी लेने से किसी का बाप भी नहीं रोक सकेगा। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी और नासिर हो। आप सबके सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।